अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं नारवा वाला और आप मुझे देख रहे हो नारवा लिटरेरी सोसाइटी पे। नाजरीन, आज के शुमारे में हम बात कर रहे हैं किताबों की, और ख़ासकर किताबें जो है ये अक्सर व बेशतर आपने बुक शॉप्स पे या स्कूल्स में या स्कूल की लाइब्रेरीज में आपको किताबें मुहैया होती है मुताला के लिए। किताबों के ज़िमन से ही हम आज डिस्ट्रिक्ट लाइब्रेरी बारामूला का विजिट किए और वहाँ पे हमने बात की इंचार्ज ऑफिसर मोहतरम मुश्ताक अहमद किरमानी साहब से। आइए जाने कि इनके क्या तासुरात है डिस्ट्रिक्ट लाइब्रेरी बारामूला के हवाले से। मैं मुश्ताक किरमानी बस से इंचार्ज लाइब्रेरियन डिस्ट्रिक्ट लाइब्रेरी बारामूला आपसे मुखातिब हूँ, और मैं आपको ये बताता चलूँ कि बारामूला डिस्ट्रिक्ट लाइब्रेरी की एक अपनी शिनाख्त है, इसकी एक अपनी तारीख है। ये लाइब्रेरी साल 1959 में एस्टेब्लिश हुई है और तब से लेकर अब तक इसकी जो मेंबरशिप की तादाद है वो लगभग 6000 से ऊपर तजावुज कर चुकी है। इस लाइब्रेरी में अब तक जो किताबों की तादाद है वो 30,000 से ज़्यादा है, जिनमें हर शोबे पर किताबें। आप हिस्ट्री का शोबा ले लीजिए, एजुकेशन का ले लीजिए, साइंस का ले लीजिए, और इसमें एक बहुत सारी किताबों के अलावा एक कश्मीर सेक्शन भी हमने रखा है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ कश्मीर रिलेटेड बुक्स हैं, जिसमें कश्मीर हिस्ट्री से वाबस्ता बहुत सारी किताबें मौजूद हैं। बडशाह की हिस्ट्री है, राज तरंगनी है, और महमूदुद्दीन फोक की समानिया है, और इसी तरह कश्मीर रिलेटेड बहुत सारी किताबें। हमारी यह कोशिश रही है कि कस्बा बारामूला के जितने भी स्टूडेंट्स हैं या सीनियर सिटीजन्स है या किसी भी तरह के राइटर्स, रीडर्स जो भी है, उनको इस लाइब्रेरी से ज़्यादा फ़ायदा हासिल हो सके। हमारी इस लाइब्रेरी में मुतवातिर लिटरेरी फंक्शंस होती रहती है, जिनमें इकबाल डे, जिनमें लाइब्रेरीज डे, जिनमें आलमी यौम कुतुब वगैरह जैसी ऐसी ये फंक्शंस होती रहती है। इसके अलावा यहाँ की बहुत सारी लिटरेरी फंक्शंस यहाँ हुआ करती हैं। बहुत सारी लिटरेरी ऑर्गेनाइजेशन यहाँ अपने लिटरेरी प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइज करती है, और एक अच्छी खासी दानिश्वरों की तादाद, शायरों की तादाद, रीडर्स, राइटर्स की तादाद यहाँ अक्सर मौजूद रहती है। कुल मिलाकर अगर हम देखें तो अब तक इस लाइब्रेरी ने, डिस्ट्रिक्ट लाइब्रेरी बारामूला ने, बहुत सारी शख्सियात को मुतारफ कराया है, जो माशाअल्लाह अच्छे पोस्ट्स पर इस वक्त अपने फराइज अंजाम दे रहे हैं। लाइब्रेरीज एंड रिसर्च डिपार्टमेंट की हमेशा कोशिश रही है कि वो एक तरफ जहां वो तालिबान इल्म को फ़ायदा पहुंचाना चाहती है, वहीं दूसरी जानिब उनकी यह कोशिश रही है कि जितने भी हमारे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स है, तहसील हेडक्वार्टर्स है, उनमें लाइब्रेरीज एंड रिसर्च डिपार्टमेंट की अपनी बिल्डिंगें होनी चाहिए। इस सिलसिले में हमारा जो डायरेक्टरेट है उसके लिए अनथक कोशिश कर रहा है, और अब तक माशाअल्लाह हमने लगभग हर डिस्ट्रिक्ट में अपनी एक लाइब्रेरी कायम की है, अपनी एक लाइब्रेरी बिल्डिंग तामीर की है, जिसमें हम लोगों ने तमाम फैसिलिटीज़ मुहैया रखी है, जिसमें इंटरनेट है, जिसमें और सारी बहुत सारी जो आज ज़रूरियात है स्टूडेंट्स को, वो हमने उनको फराहम रखी है। अब चूंकि ज़िला बारामूला एक तवारीखी कस्बा है
اور بدقسمتی سے اس کی اب تک اپنی بلڈنگ نہیں تھی. اس کی بالکل ایک ہی وجہ تھی کہ ہمیں یہاں اسٹیٹ لینڈ اویلیبل نہیں ہے. لیکن اللہ کے فضل و کرم سے یہاں کے سابقہ ڈپٹی کمشنر محترم ڈاکٹر غلام نبی یتو صاحب نے اس مسئلے کا بھی حل ڈھونڈ نکالا. انہوں نے ہمیں ہارٹ آف دا ٹاؤن کریاپا پارک بارہمولہ میں لگ بھگ 2.5 کنال کی اراضی فراہم کی، جس پر آج ماڈل پبلک لائبریری بارہمولہ کنسٹرکٹ ہو رہی ہے. ماڈل لائبریریز کا میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ روایتی لائبریری سے ہٹ کر ایک لائبریری ہے. اس میں طالبان علم کو، سینئر سٹیزنز کو، مرد و خواتین حضرات کو ہر قسم کی فیسلٹی مہیا رکھی جائے گی. بیسیکلی یہ جب سے ہمارا یہ یوٹی ہو گیا ہے تب سے ہماری یوٹی کے لیے 2 ماڈل پبلک لائبریریز الاٹ ہوئی تھی. ایک جموں پروونس کے لیے الاٹ ہوئی تھی اور دوسری ہمارے کشمیر پروونس کے لیے الاٹ ہوئی تھی. ان دنوں ہمارے ڈائریکٹر تھے محترم ارشد ایوب صاحب، تو انہوں نے اس میں ذاتی دلچسپی لے کر یہ کوشش کی کہ یہ ماڈل لائبریری بارہمولہ میں ہونی چاہیے. جیسا میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ان دنوں یہاں ہمارے ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر غلام نبی یتو صاحب تھے. انہوں نے ان سے رابطہ قائم کر کے اپنے پروجیکٹ کے بارے میں ان کے ساتھ ڈسکس کیا، تو یتو صاحب نے ان کو بولا کہ نہیں، یہ ماڈل لائبریری ہم بالکل بارہمولہ میں بنائیں گے. اور انہوں نے کریاپا پارک بارہمولہ میں ہم کو اس کے لیے اراضی فراہم کی، اور شد مد سے آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس ماڈل لائبریری پر کام چل رہا ہے. لگ بھگ 1-2 سال میں وہ لائبریری بھی کمپلیٹ ہو جائے گی اور بارہمولہ کے عوام کو ایک بہت ہی خوبصورت اور شاندار لائبریری یہاں فراہم کی جائے گی، جس میں تمام تر سہولیات فراہم رکھی جائیں گی، جس میں انٹرنیٹ فیسلٹی رہے گی. اور آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا کہ یہ لائبریری روایتی لائبریریوں سے ہٹ کر ہوگی. اس میں آپ اس لائبریری میں آ کر بیٹھ کر دنیا کی تمام بڑی لائبریریز کے ساتھ رابطہ قائم کر کے ان سے اپنے جو آپ کا ضروریات ہوں گی وہ پورا کر سکتے ہیں. میں آپ کو یہ یہاں ضروری بتانا چاہتا ہوں کہ اس لائبریری کی اسٹیبلشمنٹ میں، ماڈل لائبریری بارہمولہ کی اسٹیبلشمنٹ، ان دنوں کے ڈی سی صاحب محترم یتو صاحب کا بہت اہم رول رہا ہے. ان دنوں لاک ڈاؤن کے وہ دن چل رہے تھے. وہ ہر دوسرے دن مجھے اپنے آفس میں کال کرتے تھے، اور وہاں ہی انہوں نے ایگزن بارہمولہ کو کال کیا. اس وقت کے میونسپلٹی کے صدر عمر ککرو صاحب کو کال کیا. ریونیو ڈپارٹمنٹ سے وابستہ افراد، تحصیلدار صاحب، نائب تحصیلدار صاحب اور جتنے بھی اس کے ساتھ منسلک افراد کو ان کو اپنے آفس میں کال کیا، اور وہیں بیٹھ کر ہم لوگوں نے لاک ڈاؤن کے دنوں میں اس پروجیکٹ کا ڈی پی آر تیار کیا. پھر لاک ڈاؤن کا آپ کو پتا تھا کہ کوئی سہولت نہیں تھی، موومنٹ پر قدغن لگی ہوئی تھی. تو ڈاکٹر یتو صاحب نے مجھے ایک موومنٹ پاس دے دیا، اور میں تمام ڈاکیومنٹس لے کر چیف آفس سری نگر وہاں لگ بھگ آتا جاتا رہتا تھا، اور جب تک یہ پروجیکٹ وہاں چیف آفس سے اپروو ہو کر آ گیا. تو اس کے بعد ایک اور ڈیولپمنٹ ہو گئی، تو یتو صاحب کا تبادلہ ہو گیا. تو یہاں ایک نئے ڈی صاحب آئے، ان کی بھی مدت قلیل وقت تک رہی، اور اس کے بعد ہمارے جو نئے ڈی صاحب یہاں آ گئے وہ تھے محترم بھوپندر جی. محترم بھوپندر کمار جی نے جب ہم کو میٹنگ کے لیے کال کیا تو انہوں نے بولا کہ نہیں، یہ پروجیکٹ آپ کریاپا پارک میں ود آؤٹ اینی ڈیلے شروع کر دیجئے. انہوں نے اس کے لیے جو وہ کوڈل فارمیلٹیز تھی، اور ٹرانسفر آف لینڈ تھا، باقی چیزیں تھے، انہوں نے آنن فانن وہ ہم کو الاٹ کر دی، اور ہم لوگوں نے کریاپا پارک بارہمولہ میں اس سال سے یہ لگ بھگ
अप्रैल से ये काम शुरू किया हुआ है और आप लोग देख भी सकते हैं कि उस पर शद्दोमद से काम जारी है। ये मेरी एक दिल्ली ख्वाहिश थी बैसत एक बारामूलियन कि मैं लाइब्रेरी डिपार्टमेंट से वाबस्ता हूँ, यहाँ एक ऐसी लाइब्रेरी कायम होनी चाहिए जिसका दूर दूर तक लोगों को, स्टूडेंट्स को फायदा पहुंचता रहे। उसके अलावा मैं ज़ाती तौर यहाँ के उन दिनों के मेयर मोहतरम उमर काकरू साहब का बहुत मशकूर। उन्होंने डॉक्टर यूतु के साथ मिलकर इस करेवा पार्क में सारा काम, उसका मेजरमेंट, उसका मैप, उसका ड्राइंग वाइंग सब उन्होंने डॉक्टर यूतु साहब से और उस वक्त के यहाँ एग्जन मोहतरम शेख साहब के साथ ये प्रोजेक्ट तैयार करके और ज़ाती दिलचस्पी लेकर इस काम में अपनी ज़ाती दिलचस्पी जाहिर की। मैं उनका बहुत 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 शुक्रिया। इसके अलावा हमारे मीडिया से वाबस्ता अफराद, उन्होंने हमें इसमें बहुत सारा सपोर्ट किया, जिनमें करामत क़य्यूम साहब का नाम नुमाया है। करामत क़य्यूम साहब के एक अपने ज़ाती मरासिम थे डॉक्टर यूतु साहब के साथ, और इस प्रोजेक्ट की तकमील के लिए उन्होंने मुतवातिर डॉक्टर यूतु साहब से रब्ता कायम किया, हमारे डायरेक्टर साहब के साथ रब्ता कायम रखा और ये प्रोजेक्ट माशाअल्लाह आप लोग के सामने है। इसके अलावा आजकल जो इसमें ज़्यादा दिलचस्पी ले रही है वो है यहाँ की मौजूदा डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर सैरिश असगर साहिबा और हमारी डीडीसी चेयरपर्सन मोहतरमा सफीना जी। वो मुतवातिर इस प्रोजेक्ट को मॉनिटर करती रहती है और मुझसे फीडबैक लेती रहती है। अब मेरी इस लाइब्रेरी सर्विस में मैंने यहाँ अपना एक हिसाब किताब कायम किया हुआ रखा है। यहाँ हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स आते रहते हैं जो नीट और JEE से वाबस्ता कोचिंग के सिलसिले में किताबों की फरमाइश करते हैं। हमारे डायरेक्टर साहब थे मोहतरम मुख्तार अजीज साहब, तो उन्होंने स्टूडेंट्स की ज़रूरियात को महसूस करते हुए लाइब्रेरीज में नीट और JEE का सारा सिलेबस मौजूद रखा। इसके अलावा उन्होंने केस और IS के लिए भी मटेरियल लाइब्रेरीज में मौजूद रखा। जम्मू एंड कश्मीर में जितनी भी लाइब्रेरीज है उन्होंने उसमें नीट, JEE और IS केस का मटेरियल इस वक्त मौजूद रखा है। इसके अलावा उन्होंने कंप्यूटर्स पर इंफॉर्मेशन अवेलेबल रखी, उन्होंने टैब्स यहाँ लाइब्रेरीज में रखे, उन पर नीट, JEE और IS केस के लिए उन्होंने सिलेबस रखा। तो माशाल्लाह अब लाइब्रेरीज महकमा जो है आहिस्ता आहिस्ता ये अपने वो पर खोल रहा है, लोगों को अपने साथ जोड़ रहा है और लोग भी महसूस कर रहे हैं कि लाइब्रेरीज में जाकर हमको फ़ायदा मिल रहा है। इसके अलावा मुख्तार अजीज साहब ने बहुत सारी लाइब्रेरीज की अपनी जो हमारी बिल्डिंग्स है तो उसके लिए उन्होंने बहुत दौड़ धूप की। तो आप देख रहे हैं श्रीनगर में उन्होंने जो लाइब्रेरीज की पहचान कायम की है वो है वहाँ की SPS लाइब्रेरी। दैट इज़ ओनली जो उन्होंने एफर्ट्स किए। तो ये मुख्तार अजीज साहब की काविशों और कोशिशों का नतीजा है कि आज हमारी रियासत के इस राजधानी में श्रीनगर में SPS लाइब्रेरी की शक्ल में एक बहुत ही खूबसूरत और आलीशान लाइब्रेरी बिल्डिंग मौजूद है, जिसमें अतराफ अकनाफ से स्टूडेंट, सीनियर सिटीजन, मर्द औरत हजरातें वहाँ पढ़ने के लिए मुतवातिर आती रहती है। तो इसके अलावा हमने यहाँ डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा में मुख्तार अजीज साहब के वक्त में तहसील लाइब्रेरी हंदवारा, जचलदारा, वचलदारा उनमें अपनी बिल्डिंग्स तामीर कराई और आप अगर वहाँ का विजिट करोगे आप देख लोगे कि वो किसी 3 स्टार होटल से कम नहीं है। उन्होंने वहाँ खूबसूरत बिल्डिंग का तामीर करने के साथ साथ वहाँ बहुत अच्छा खूबसूरत फर्नीचर भी रखा है। तो इसके अलावा आप हमारी जो लाइब्रेरी डिस्ट्रिक्ट लाइब्रेरी बारामूला इस वक्त चल रही है रेंटेड बिल्डिंग में है, लेकिन हमने भी यहाँ एक प्रोविजन रखा है। यहाँ आप देखोगे मुतवातिर यहाँ कम से कम एक महीने में एक न एक लिटरेरी फंक्शन होती रहती है, मुशायरा होता रहता है। इवन यहाँ बुक रिलीज भी हमने कराई। तो जितने भी यहाँ हमारे कस्बे बारामूला से ये राइटर्स है उन्होंने श्रीनगर या दूसरी जगह जाने से बेहतर यही समझा कि हम डिस्ट्रिक्ट लाइब्रेरी बारामूला में अपनी ये किताब का रिलीज कराएंगे। और माशाअल्लाह अब तक यहाँ बहुत सारी किताबों की
یہ رسمی رونمائی بھی انجام دی گئی ہے. اس کے لیے بارہمولہ کے عوام کا ہم بہت بہت شکر گزار ہیں. اور یہاں ہماری ایک مقامی لٹریری تنظیم ہے بارہمولہ رائٹرز فورم. وہ یہاں متواتر یہاں لائبریریز میں میٹنگز کرتے رہتے ہیں اور لائبریرین شپ کے لیے لائبریری سے باہر بھی کام کرتے رہتے ہیں. اور ہم نے یہاں ایک لائبریری کمیٹی بنائی ہوئی ہے جس میں ہم نے یہاں کے سینئر سٹیزنز یہاں کے انٹلیکچوئلز کو یہاں کا لائبریری کمیٹی کا ممبر بنایا ہے. اور وہ متواتر یہاں لائبریریز کے اس بڑھاوے کے لیے اس کے لیے کوشش کرتے رہتے ہیں. میں ان کا بھی بے حد ممنون اور مشکور ہوں کہ وہ لائبریریز ڈپارٹمنٹ کی اہمیت کو ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے اس کے لیے کام کر رہے ہیں. آپ کو میں بتاتا چلوں کہ جو ہمارے موجودہ ڈائریکٹر صاحب محترم محمد رفیع صاحب ہے, انہوں نے ممبرشپ کے جو قانون تھے اس میں بہت ساری تبدیلیاں لائی. پہلے ہمیں کسی گیزٹڈ افسر سے اپنا فارم اٹیسٹ کر کے لینا پڑتا تھا اور اس گیزٹڈ افسر کو یہ ذمہ داری لینی پڑتی تھی کہ ہاں جی میری ذمہ داری پر اس آدمی کو آپ کتابیں ایشو کر سکتے ہیں. لیکن انہوں نے اس چیز کا خاتمہ کر دیا اور انہوں نے ایک سمپل سا فارم رکھا ہے جس میں اب آپ کو ایسی پریشانی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ کو اپنے کسی بھی گارڈین, وہ آپ کے باپ کی شکل میں ہو سکتا ہے, آپ کے بھائی کے شکل میں ہو سکتا ہے, آپ کی ماں کی شکل میں ہو سکتا ہے, آپ کے کسی ریلیٹو کی شکل میں ہو سکتا ہے, اس سے سمپلی آپ کو وہ فارم اٹیسٹ کر کے لانا ہے اور آپ یہاں سے کتابیں حاصل کر سکتے ہیں. اور جب سے ہمارے نئے ڈائریکٹر صاحب نے یہ قانون سامنے لایا ہے تو تب سے آپ اگر دیکھو گے تو لائبریریز میں ممبرز کی تعداد بہت زیادہ بڑھ چکی ہے اور آہستہ آہستہ کام ہو رہا ہے. آج ہماری ایک اور خوش قسمتی ہے کہ ہمارے محکمے میں جو ہمارے ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب ہیں شیخ ظہور الحق, وہ ڈائنامک اور بہت زیادہ محنت کرنے والے آدمی. وہ چاہتے ہیں کہ جو پیسہ ہم لائبریریز ڈپارٹمنٹ اپنی رینٹڈ بلڈنگ پر صرف کر رہے ہیں وہ ہم لائبریریز کی فلاح و بہبود میں خرچ کریں. اس کے لیے ایک ڈرائیو انہوں نے کیا ہے. اس نے بہت سارے ڈی ڈی سی ممبرز کے ساتھ رابطہ کیا ہے اور باقی جتنے بھی ایٹ دا ہیلم آف افیئرز لوگ ہیں ان کے ساتھ رابطہ کیا ہے. تو وہ جو بھی ویکنٹ سرکاری بلڈنگ ہے ان کو وہاں سے ایکوائر کرنا چاہتے ہیں لائبریریز کے لیے. اور اس سلسلے میں انہوں نے یہاں میں آپ کو اپنے قصبے کی بات بتاؤں, محترمہ سفینہ جی سے رابطہ کر کے ان سے کئی ایک بلڈنگیں اب تک لائبریریز کے لیے حاصل کی ہوئی ہیں, جس میں ماشاء اللہ ہم جو ہماری لائبریریز ہیں ڈسٹرکٹ سطح کی ہے, تحصیل سطح کی ہے, بلاک سطح کی ہے, اس کے علاوہ ہم وہ چھوٹی لائبریریز اور بھی قائم کرنا چاہتے ہیں. اور اس کے لیے ہم نے کئی ایک بلڈنگیں حاصل کی ہوئی ہے جو ویکنٹ ہے, جو لگ بھگ ساری اسکول ایجوکیشن کی بلڈنگز ہے. کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے بہت سارے اسکولز کو طلب کیا ہوا ہے اور ان کی بہت ساری بلڈنگز جو ہے وہ خالی پڑی ہوئی ہے. تو ہمارے ڈپٹی صاحب کا یہ آئیڈیا آ گیا کہ کیوں نہ ہم یہ بلڈنگز ایکوائر کر کے ان میں ہم لائبریریز اسٹیبلش کریں. تو انہوں نے ایٹ دا ہیلم آف افیئرز افسران کے ساتھ رابطہ کر کے ان سے وہ کچھ بلڈنگیں حاصل کی ہوئی ہے اور ماشاءاللہ ان قریب ہم ان میں اپنی لائبریریز اسٹیبلش کر رہے ہیں. اس میں ہم کو جو اس وقت دقت آ رہی ہے اس میں ہماری ہے ڈیفیشنسی آف سٹاف. تو اس کے لیے کریشن کے لیے بھی ہم ڈائریکٹر صاحب ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب ہمارا ڈپارٹمنٹ کوشش کر رہا ہے. ہم نے سرکار کو پرپوزل بھیجا ہے کہ کریشن ہونی چاہیے اور لائبریریز کا جو جال ہے وہ پوری اس یو ٹی آف جموں اینڈ کشمیر میں پھیل جائے تاکہ لوگ اس سے زیادہ فائدہ استفادہ حاصل کر سکیں. ہماری جو اس وقت لائبریریز کی سٹرنگتھ ہے ڈسٹرکٹ بارہمولہ میں, تو ہماری ڈسٹرکٹ لائبریری بارہمولہ کے علاوہ ہماری تحصیل لائبریریز اور بلاک لائبریریز, بارڈر بلاک لائبریریز, ان کی تعداد ہماری ڈسٹرکٹ میں 19 کے قریب. اور ماشاءاللہ آدھی لائبریریز ہماری اسکول بلڈنگز میں ان کی اکاموڈیشن ہے اور
हम मुतमईन है कि लोग उनमें जाते रहते हैं और वहाँ से फ़ायदा इस्तिफ़ादा हासिल करते रहते हैं। हमारी एक अपील है लोगों से। हमारा एक फर्टाइल इलाका है यहाँ, एक तो कंडी बेल्ट है और दूसरा है हमारा नारवा वाला। नारवा से हमारे डिस्ट्रिक्ट लाइब्रेरी बारामूला के कुछ ऐसे हमारे रीडर्स है, मेंबर्स है, मुतवातिर मेंबर्स है, जो इस वक्त आधे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में स्टडीज कर रहे हैं, पीएचडी कर रहे हैं, डॉक्टरेट कर रहे हैं, और आधे बाहर के ममालिक में इस वक्त स्टडीज कर रहे हैं। वो फर्टाइल लैंड है हमारे नारवा का इलाका। तो हम चाहते हैं कि हमारा डिपार्टमेंट वहाँ भी कुछ छोटी लाइब्रेरी यूनिट कायम करे, ताकि वहाँ जो इस वक्त हम देख रहे हैं, जो ऑन ग्राउंड हम काम कर रहे हैं, कि वो वहाँ अशद ज़रूरत है लाइब्रेरीज एस्टेब्लिश करने का। क्योंकि मैं वैसे तो बारामूला में आपको ये यकीन दिलाता हूँ कि नारवा का जो हमारा इलाका है उसमें माशाअल्लाह ऐसा पोटेंशियल है, ऐसे स्टूडेंट्स है, ऐसे इंटेलेक्चुअल्स है, दानिश्वर है, जो न सिर्फ कस्बे बारामूला बल्कि पूरे मुल्क का नाम इंशाल्लाह रोशन करेंगे। और मैं चाहता हूँ कि नारवा में ऐसा ही लाइब्रेरीज कायम होनी चाहिए। मेरी इसके बारे में मोहतरमा सफीना जी से रिक्वेस्ट होगी कि वो इसके लिए एफर्ट्स करे, अपने वो एफर्ट्स बरोई कार लाकर नारवा इलाके की तरफ तवज्जो देकर वहाँ भी ऐसी छोटी लाइब्रेरीज कायम करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इस एपिसोड को देखा, और उम्मीद करते हैं कि आप अपने तासुरात से हमें नवाजोगे और कमेंट सेक्शन में हमें अपनी राय का इजहार करोगे। अस्सलाम वालेकुम।